बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस खान बरकी है। अल्लाह के फजल से लाखों लोगों का सेक्रेटरी और सेक्टर कोच हूँ। आज एक टॉपिक है जो कि बड़े लोगों के लिए दिल के करीब है। एक ऐसा खौफ, एक ऐसा अंदेशा जिसका वो जिक्र जो है वो सरेआम कर भी नहीं सकते। यानी कि उन्हें ये डर लगना शुरू हो जाता है लोगों में कि उनका जो नफ्स है ये श्रिंक कर रहा है। ये पहले छोटा था, हर बंदे को अपना नफ्स जो है ना छोटा लगता है। कैसे अब इंसान को हर अपना अपना नफ्स छोटा और दिमाग बड़ा लगता है। तो पहले उनको नफ्स अपना छोटा लग रहा होता है और वो फिर आहिस्ता-आहिस्ता उनको एहसास होता है कि उनका नफ्स जो है वो मज़ीद छोटा हो गया है। तो मज़ीद छोटा होने का मतलब है कि उनकी हैसियत जो है वो मज़ीद कम हो गई है और वो कहीं भी शक्ल दिखाने के काबिल नहीं रहे। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि ये छोटा होना ये होता भी है कि नहीं होता है तो क्यों होता है? अगर हो जाता है तो फिर हम क्या करें? तो ये सारी बातों का जवाब जो है ना मैं कोशिश करूँगा कि इस वीडियो में दूँ कि अच्छा, एक बात तो बड़ी तकरीबन वाज़ेह है कि हाँ भाई छोटा होता है। ये देखिए, है बात तो अच्छी नहीं है, बात है रुसवाई की, है? तो बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की, ये एक्चुअली छोटा होना शुरू हो जाता है विद द एज। अब उसके पीछे कुछ लोगों का बहुत तेज़ी से छोटा हो जाता है, कुछ लोगों का कम छोटा होता है। अब उसमें मुख्तलिफ़ किस्म की वजूहात हैं जो मैं आपके सामने बताऊँगा कि वो क्या-क्या हो सकती हैं। मैं सबसे पहले तो आपका जो वेट गेन है, मोटापा जो है, ये सबसे बड़ा मेन फैक्टर है, जिससे आपको आपका पीनस जो है वो छोटा हुआ महसूस भी होता है और छोटा हो भी जाता है। यानी कि सिर्फ नज़र भी आता है और हो भी जाता है कि एक तो आपकी जो फैट है, वो जो पेट की फैट है, ये आपको पता है नीचे तक जा रही होती है। आपके पेल्विस की साइड पे। तो वहाँ से जब ये फैट की जो लेयर मोटी होती है, तो वो नीचे से भी मोटी होती है। तो जहाँ पर आपकी झांटी होती हैं, यानी कि प्यूबिक हेयर होती हैं, वो एरिया भी उसी का हिस्सा आ जाता है और वहाँ पर भी फैट पहुँची होती है। जब आप पेट की फैट मोटी होती है, तो वो हिस्सा भी मोटा होना शुरू हो जाता है, वो जो बालों वाला हिस्सा है। तो आपका जो नफ्स है, वो उसके नीचे आना शुरू हो जाता है। समझिए कि अगर आपका वो 1 इंच या बढ़ गया है निचला हिस्सा, तो इसका मतलब आपका 1 इंच जो है वो पीनस जो है वो दफन हो गया है, मदफून हो गया बेचारे का, गरीब, निकालो इसे, ठीक है? तो वो अब आपके किसी वर्किंग में नहीं आएगा, वो ना नज़र आएगा, ना वो उसकी कोई कानूनी हैसियत रह जाएगी। वैसे ही उसकी हैसियत होगी अंदर, लेकिन कानूनी हैसियत यानी कि कारकर्दगी उसकी कोई नहीं रहेगी। तो ये एक बहुत बड़ी वजह है कि इसका मतलब है कि मोटापा जो है, ये एक कॉज़ है इसके छोटे होने का। मोटापा एक तो एक्चुअली छोटा हो जाता है और दूसरा जब पेट ऊपर आता है, तो आपको जो नफ्स जो है वो जड़ तक तो नज़र नहीं आता। आगे आपका पेट आ जाता है जैसे कोई होता नहीं है क्या नाम है, एक गुंबद, तो पेट का गुंबद सामने आ जाता है, तो वो आपको सिर्फ़ उसकी कैप और थोड़ा-सा अगला हिस्सा नज़र आता है, तो वो बिल्कुल ही छोटा तोता जैसा ही लगता है, बिल्कुल ही छोटा, चिड़ा जैसा लगता है। वो कहते हैं वो बंदा कहता है, ओहो! ये तो बिल्कुल ही रह गया है। यानी कि एक तो खुद पे थोड़ा-सा छोटा होता है, ये फिर मज़ीद छोटा लगना शुरू हो जाता है, ठीक है? तो फिर इसके बाद कुछ जो वजूहात हैं, वो तो बड़ी जेन्युइन है, ये भी बड़ी जेन्युइन वजह है कि जैसे पायरोनी डिज़ीज़ है। पायरोनी डिज़ीज़ में मैंने 2 वीडियोज़ बनाई हैं, लेकिन बड़ी तकलीफ से है कि एक अंदर गुठली बन जाती है नफ्स के अंदर, जो हमारे जो इंजन है, जो खड़ा करते हैं नफ्स को, तो और हमारा जो ट्यूनिका अल्बुजिनिया, वो एक लेयर होती है सख्त सी, जो जिसके अंदर वो पैक होता है, वो वहाँ पर, तो वहाँ पर गुठली से जो बनती है, वो खींच डालती है और आपका नफ्स जो है वो ना सिर्फ छोटा हो जाता है, बल्कि वो बेचारा टेढ़ा भी हो जाता है। फिर टेढ़े की मुख्तलिफ आपको पता है डिग्रीज़ हैं। तो हमने ये फैसला किया हुआ कि 20 टू 30 डिग्री तक इलाज नहीं करते, वरना उसके बाद इलाज करते हैं। लेकिन ये बात खासी कन्फर्म है कि उसकी वजह से आपका नफ्स जो है वो श्रिंकेज, शॉर्टेज उसमें श्रिंकिंग हो जाती है और ना ही सिर्फ श्रिंकिंग हो जाती है, बल्कि उसकी जो पावर होती है इरेक्शन की, वो भी कम हो जाती है। ठीक हो गया? अच्छा, फिर प्रोस्टेट है। प्रोस्टेट आपको पता है ये एक दूध होता है
آپ کے اندر ہوتا ہے، اور کئی لوگوں کو یہ وضو جو ہے یہ خدا نخواستہ کوئی کینسر وغیرہ ہو جائے تو یہ نکالنا پڑتا ہے. تو جب یہ نکال دیتے ہیں تو جو نفس ہے یہ سکڑنا شروع ہو جاتا ہے. تو ہم اس کے لیے پھر جب بندے کا دودھ نکال دیتے ہیں تو پھر اس کو ہم پمپ لگاتے ہیں، ویکیوم پمپ. تو ویکیوم پمپ جو ہے وہ پھر اس سے ہم اس کو اسٹریچ رکھتے ہیں تو پھر وہ اس کی جو ہے نا شرنکیج کچھ کم ہو جاتی ہے. اچھا، لیکن صرف یہی وجوہات نہیں ہیں. اس کے علاوہ بھی جو بہت اہم وجہ ہے نا وہ ہے کہ آپ کی ایک تو جو سرکولیشن ہے بلڈ کی وہ کم ہو گئی ہے. سرکولیشن کیوں کم ہو گئی ہے؟ آپ کی ویسلز ہیں وہ پوری ہارڈ ہو گئی ہیں، پورا بلڈ نہیں دے رہی. اب وہ جب بلڈ نہیں دے رہی تو پورا اسٹینڈ نہیں ہو رہا، پورا اسٹینڈ نہیں ہو رہا تو وہ چھوٹا ہی لگے گا بچارا. ٹھیک ہے، وہ ذرا ڈھیلا بھی ہوگا، کبا بھی ہو جائے گا، سو بھی جائے گا تو چھوٹا بھی لگے گا. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے تو ہم نے سارا ایک مکمل میں نے بتایا ہوا ہے ویڈیوز میں کہ کس طرح آپ اس کی سرکولیشن کو انکریز کر سکتے ہیں خوراک سے، ایکسرسائز سے، ان چیزوں سے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک وجہ بن جاتی ہے اس کو چھوٹا ہو جانے کی، چھوٹا لگنے کی. لیکن اس کے علاوہ بھی یہ ہے جیسے اسموکنگ ہے. اسموکنگ جب ہم کرتے ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ یہ آپ کے جو نفس کی الاسٹیسٹی ہے نا یہ کم ہو جاتی ہے. الاسٹک فائبر جو ہے یہ نان الاسٹک میں کنورٹ ہو جاتے ہیں، تو اب وہ پھیل نہیں سکتے. آپ کا اندر جو ہے نا، جو نفس کے اندر کا جو اسٹرکچر ہے وہ کنیکٹو ٹیشوز اور کارپس نوزم اور اس میں کوئی لیکوناز وغیرہ ہوتے ہیں. تو وہ ان کے اندر اینڈوتھیلیم وغیرہ ہوتے ہیں. وہ جب ان کا اسٹرکچر چینج ہو جاتا ہے ود دا ایج، اب کئی چیزیں ہیں جو کہ اس جو آپ کا جو کنیکٹو ٹیشو ہے اس کی الاسٹیسٹی کو خراب کر رہے ہوتے ہیں. آپ کی کولاجن فائبرز جو ہیں وہ کم ہو رہی ہوتی ہے. وہ کیا ہے؟ مثلا اسموکنگ میں نے آپ کو ذکر کیا ہے، بلڈ پریشر ہے. ٹھیک ہے، بلڈ پریشر ہوگا تو وہ خراب ہونا شروع ہو جائے گی. پھر آپ کا شوگر ہے، اس کی وجہ سے وہ اس میں خرابی ہونی شروع ہو جائے گی. پھر آپ کے باڈی کے اندر جو انفلیمیشن ہے، جو طوفان بدتمیزی انفلیمیشن کا آپ کے اندر پیدا ہوا ہے وہ اس کو خراب کر رہا ہے، ڈیمیج کر رہا ہے. تو وہ ان کے اندر جو غبارہ ہے نا، جیسے غبارہ کی جو پھیلنے کی قوت ہے وہ اس کی کم ہو گئی ہے، تو وہ پھر ڈیفینیٹلی آپ کو وہ چھوٹا ہی لگے گا. تو پھر یہ تو وہ حقیقت ہے، یعنی کہ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. تو ایسا ہو ہی جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایسا ایک مسئلہ ہے جس کی وجہ سے آپ کو یہ چھوٹا ہوتا نظر آتا ہے، چھوٹا ہو بھی جاتا ہے. اگر آپ ایون مکمل بھی ٹھیک رہے پھر بھی آپ کا لائف ٹائم میں ہاف انچ یا تھوڑا سا زیادہ چھوٹا ہو ہی جاتا ہے. سو اس حقیقت کو آپ نے تسلیم کر لینا ہے، کیونکہ حقیقت کو تسلیم کر لیں گے تو خوش رہیں گے. اگر تسلیم نہیں کریں گے تو پھر مزید تکلیف میں جائیں گے. ہاں، چھوٹا ہو گیا ہے تو پھر سوچیں کہ چھوٹا جو ہو گیا ہے اس کو مزید چھوٹا نہیں ہونے دینا، اس کی وجوہات کو ہم نے کم کرنا ہے. ٹھیک ہے، اور پھر چھوٹے کو ہی کیسے استعمال کرنا ہے کہ آپ کا پارٹنر کہے جی بلے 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 بلے. ٹھیک ہے نا، تو یہ ہے آرٹ، یہ ہے آرٹ. ٹھیک ہے، تو چھوٹے ہونے پہ پریشان نہیں ہونا. ٹھیک ہے، تو امید ہے کہ آج آپ کو میری گفتگو انٹرسٹنگ لگی ہوگی. تو ہم نے یہ محبت کو اور صحت کو پھیلانے کے لیے یہ چینل بنایا ہے. تو امید ہے کہ آپ اسے سبسکرائب کریں گے اور ہمارے چینل کو کے لیے آپ دعا کر دیا کریں. ٹھیک ہے، خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں. ڈاکٹر پر کی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.